नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद आउज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसे हैं आप सब? इंशाअल्लाह खैर वाफ़ियत से होंगे। अल्लाह ताला आप सबको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे, आमीन सुम्मा आमीन। तीसरा पारा सूरह बक़रा। बहुत खूबसूरत आयत हमने पढ़ी, अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह। और सदक़ात के बारे में, खैरात के बारे में बहुत तफ़सीलन बात अल्लाह ताला ने हमसे की और हमें हर तरीके से समझाया, बताया और क्या ठीक है, क्या गलत है, क्या करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए। आप यकीन करें अल्लाह ताला अपने बंदों से बहुत ज़्यादा मोहब्बत करता है, बहुत ज़्यादा। तब वालिदैन भी इस तरह बैठकर अपने बच्चों को नहीं समझाते जैसे हमें अल्लाह ताला ने एक एक बात की हिदायत दी। तो वही कामयाब लोग हैं कि जो अल्लाह ताला की दी हुई हिदायत को कबूल करेंगे और फिर आखिरत का घर भी उनके लिए यानी जन्नत। बहुत खूबसूरत आयात हैं, इनको अपनी ज़िंदगियों में शामिल करें, इनको बार बार वक्तन फ़वक्तन जो है वो सुनते रहा करें। मोटिवेट होता रहता है इंसान, साथ साथ मोटिवेशन मिलती रहती है। आप वक्तन फ़वक्तन थोड़ा सा टाइम निकाल के ज़रूर इनको, ये कुरान की आयत हैं तो इनको ज़रूर बार बार सुना करें। रोज़ एक मखसूस टाइम थोड़ा सा अपने लिए निकालें और उसमें अल्लाह ताला के, आप किसी की भी बात सुनें। ये नहीं है कि आप सिर्फ यही लेक्चर सुने, आप किसी की भी बात सुने मगर अल्लाह की बात जो करता हो आप उसकी बात सुने, ज़रूर तवज्जो करें। क्योंकि ये जो कुरान है ये हमारी ज़िंदगी को गुजारने का तरीका है। तो अल्लाह ताला का एहसान है कि अल्लाह ताला ने आपके लिए आसानियाँ की और आपको आपके बहुत करीब कुरान और बहुत आसान तरीके से पहुँच रहा है। इसको कबूल करें और इस पर अमल करें और अल्लाह से जुड़ जाएं। लफ्ज़ी तर्जमा। अल्लाज़ीना वो लोग जो यूनफ़िकूना खर्च करते हैं, अमवालहुम अपने माल को, बिल्लैली रात में, वन्नहारी और दिन में, सिर्रन छुपा कर, वल अलानियता और ज़ाहिर तौर पर, फ़लाहुम तपस उनके लिए अजरुहुम उनका अजर है, इंदा पास रब्बिहिम इनके रब के, वला और ना खौफ़ुन कोई खौफ होगा अलैहिम इन पर, वला और ना ही हों वो यहज़नून ना ही वो गमगीन होंगे। सुभान अल्लाह। फरमाया वो लोग जो अपने माल रात और दिन छुपे और खुले खर्च करते हैं, सो इनके लिए इनका अजर इनके रब के पास है और इन पर ना कोई खौफ है और ना वो गमगीन होंगे। सुभान अल्लाह। और जन्नत से बढ़कर अजर क्या मिलेगा अल्लाह ताला से। अल्लाह की रज़ा की खातिर माल खर्च करने वालों की तारीफ़ की गई है। हमने देखा इन आयात में खर्च भी किया जाए और उसका अजर भी ना मिले, ये उन लोगों के लिए है जो दिखावे के लिए खर्च करते हैं और एहसान जताने के लिए करते हैं, या फिर वो लोग जो खर्च तो करते हैं मगर साथ ही साथ वो लोगों को तकलीफ़ भी पहुंचाते हैं, उन पर एहसान चढ़ाते हैं और बार बार जताना और उनको एहसास दिलाना कि हमने आपकी मदद की है। तो ये सब वो अमाल हैं कि जिनसे कि आपके खर्च किए हुए पैसे जो हैं वो जो ज़ाया हो गए। और यहाँ पर जो अल्लाह की रज़ा के लिए, अल्लाह के लिए ना तो एहसान रख कर और ना तकलीफ़ देकर खर्च करते हैं, तो उनका अजर अल्लाह ताला के पास है और ना उन पर खौफ और ना ही वो गम होगा उन पर, यानी ना दुनिया में और ना ही आखिरत में। तो अल्लाह ताला हमें इन लोगों में शामिल करें। और आप देखते हैं जो भी नेक अमाल है उसके पीछे उसकी नीयत जो है उसका अच्छा होना बहुत ज़रूरी है, नीयत साफ़ होना बहुत ज़रूरी है। तो यहाँ भी बड़ी तारीफ़ जो है वो अल्लाह की रज़ा की खातिर जो है माल खर्च करने वालों की गई है कि जो इसकी राह में रात और दिन के तमाम औकात में और पोशीदा और ज़ाहिर तमाम हालात में अपना माल खर्च करते रहते हैं। एक तो माल है, फिर अच्छा मशवरा है,
پھر اپنا ہنر جو ہے وہ آپ شیئر کریں، پھر اپنا علم جو ہے وہ شیئر کریں۔ ہر وہ چیز جو اللہ تعالیٰ نے ہمیں رزق کے طور پر دیا ہے، ہر چیز میں سے خرچ کریں اللہ کے راستے میں اور اللہ کی رضا کے لیے۔ سورۃ رعد میں فرمایا، اور وہ جنہوں نے اپنے رب کا چہرہ طلب کرنے کے لیے صبر کیا اور نماز قائم کی، اور ہم نے انہیں جو کچھ دیا ہے اس میں سے پوشیدہ اور ظاہر خرچ کیا اور برائی کو نیکی کے ساتھ ہٹاتے ہیں، یہی لوگ ہیں جن کے لیے اس گھر کا اچھا انجام ہے۔ اللہ ہمیں ان خوش نصیب لوگوں میں شامل فرمائیے گا۔ سورۃ ابراہیم میں فرمایا، میرے بندوں سے جو ایمان لائے ہیں کہہ دیجئے کہ وہ نماز قائم کریں اور اس میں سے جو ہم نے انہیں دیا ہے پوشیدہ اور ظاہر خرچ کریں، اس سے پہلے کہ وہ دن آئے جس میں نہ کوئی خرید و فروخت ہوگی اور نہ ہی کوئی دوستی۔ بار بار ہم پڑھ رہے ہیں، اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ جو میں نے ان کو دیا ہے، اور اللہ تعالیٰ نے ہمیں کیا کیا دیا ہے یہ آپ ذرا اپنے طرف غور کیجئے۔ اللہ کا مال، اللہ کا علم، ذہانت، اچھی سوچ، اچھا مشورہ، کچھ بھی جو بھی اللہ نے آپ کو دیا آپ وہ دوسروں میں تقسیم کریں، پوشیدہ بھی اور ظاہر بھی۔ پوشیدہ اس لیے کہ کسی کا جو ہے وہ پردہ بھی رہ جائے، اور ظاہر اس لیے کہ آپ کو دیکھ کر اور لوگ بھی آپ کے طرح اس راستے پر چلیں، اور خاص طور پر جو ہے وہ اللہ کے راستے میں جو ہے آپ خرچ کریں ان لوگوں پر کہ جو دین کے راستے پر ہمیں ہاتھ پکڑ کر لے جاتے ہیں۔ کیونکہ اکثر دیکھا گیا ہے کہ جو مساجد کے جو امام صاحب ہوتے ہیں وہ لوگ صرف ان سے فیض تو حاصل کرتے ہیں مگر ان کا خیال نہیں رکھتے۔ تو کوشش کیا کریں وہاں پر خرچ کریں جہاں پر دوسرے لوگ خرچ نہیں کر رہے، آپ وہاں پر خرچ کریں آپ، اور اللہ کی رضا کے لیے خرچ کریں۔ سیدنا سعد بن ابی وقاص رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تم اللہ کی رضا کے لیے جو بھی خرچ کرو گے اس سے تمہیں اجر دیا جائے گا، حتیٰ کہ اس لقمے پہ بھی جو تم اپنی بیوی کے منہ میں ڈالتے ہو، اس سے تمہارے درجے اور رفعت میں اضافہ ہوگا۔ سبحان اللہ۔ تو آپ دیکھ رہے ہیں کہ اللہ تعالیٰ جو ہیں وہ بہت ہی قدر شناس ہیں، بہت قدردان ہیں۔ اگر آپ اللہ کے لیے کچھ کریں گے تو اللہ تعالیٰ بہت زیادہ اجر سے نوازیں گے انشاءاللہ۔ سیدنا ابو مسعود رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، مسلمان جب اپنے اہل و عیال پر ثواب کی نیت سے خرچ کرتا ہے تو وہ بھی اس کے لیے صدقہ ہے۔ سبحان اللہ۔ یہ ہے ہمارا اللہ کہ وہ کھلا تو اس لیے رہے ہیں کہ وہ بیوی ہے اس کی، مگر اگر نیت یہ ہے کہ اللہ کی رضا کے لیے میں کھلا رہا ہوں تو اس کا اجر جو ہے وہ صدقے کا مل جائے گا۔ اور میں نے شیئر کیا تھا آپ سے کہ قیامت کے دن لوگ کہیں گے کہ اللہ ہمیں دنیا میں دوبارہ بھیج کہ ہم تیری راہ میں صدقہ کریں۔ تو وہ دن آنے سے پہلے، ابھی ہم نے آیت پڑھی ہے کہ وہ دن آنے سے پہلے کہ جس میں کوئی تجارت نہیں ہوگی، کوئی لین دین نہیں ہوگا، اور وہ دن ایک تو قیامت کا تو دن ہے، مگر اس سے پہلے جو چھوٹی قیامت ہے جو ہماری موت ہے، وہ اس دن سے آنے سے پہلے اللہ کے راہ میں خرچ کر دیں۔ آمین۔ اللہ ہمیں خرچ کرنے والوں میں شامل فرمائے۔ سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔